अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरी धरती मेरी दुनिया के साथ मैं हूं नाज़िया अकरम। एक वाक़या है मलिक शाह सल्जूकी के दौरे सल्तनत का, और वाक़या कुछ यूं है कि एक दिन शाह सल्जूकी के दाएं पांव में अचानक मोच आ गई। वो तकलीफ की शिद्दत से परेशान था और इसी वजह से हुकूमती अमूर अंजाम देने के काबिल ना था। दरबार के तमाम अमीर और वजीर हुकूमत के काम रुक जाने पर बादशाह के पांव की तकलीफ की वजह से परेशान थे। सुल्तान ने अपने एक खास और माहिर हकीम उमर खयाम को एक खत लिखवाया कि मेरे पाँव में मोच आ गई है और मैं सख्त तकलीफ में हूँ, जिसकी वजह से तमाम अमूर रुक गए हैं, इसलिए तुम फौरन दरबार में हाजिर हो जाओ। उमर खयाम, जो ना कि सिर्फ एक हकीम था बल्कि मशहूर रियाजी दान और बुलंद पाया शायर भी था, वो उस वक्त रियाजी के किसी बहुत ही पेचीदा मसले में उलझा हुआ था और फौरन सल्जूकी के दरबार में नहीं जा सकता था। दूसरी तरफ उसे बादशाह की नाराजगी का खौफ भी था, तो फिर वो क्या सोच में पड़ गया कि वो कोई ऐसी तदबीर करे कि उसे दरबार में भी ना जाना पड़े और बादशाह भी नाराज ना हो। थोड़ी देर के बाद इसके जहन में एक तरकीब आ गई। उसने अक्लमंदी से काम लेते हुए जवाब में बादशाह को लिख भेजा कि बादशाह सलामत, अमूर सल्तनत की अंजाम दही में आप पाँव की बजाय सर का इस्तेमाल करें। ऐसा करने से आप सल्तनत के काम भी अंजाम दे सकेंगे और आपके पाँव का इलाज भी हो जाएगा। सुल्तान को उमर खयाम का मशवरा अच्छा लगा और उसने इस पर अमल भी किया, तो फिर से अमूर सल्तनत अंजाम देने लगा और पाँव की तकलीफ से भी निजात मिल गई। कितना सिंपल सा हल बताया है उमर खयाम ने ना, वेरी जीनियस। आप देखिए आज के प्रोग्राम की चंद झलकियां। शहरों में बच्चे बड़े बड़े आलीशान स्कूलों में तालीम हासिल करते हैं। भाई स्कूल बड़े और आलीशान ना भी हों तो कम से कम उन स्कूलों की छत तो जरूर होती है, और बिजली हो ना हो पंखे या फिर एयर कंडीशनर्स तो लगे जरूर होते हैं। और अब ऐसे में जब हम ये सुनते हैं ना कि भाई फलाने जगह की स्कूल की छत नहीं, फलाने स्कूल के कमरे नहीं, तो बहुत ही अजीब सा लगता है ना कि आज भी ऐसा मुमकिन है कि स्कूल की बिल्डिंग ही ना हो और बच्चे खुले आसमान तले तालीम हासिल कर रहे हो। भाई मैंने तो ऐसा सिर्फ सबक आमोज कहानियों में पढ़ा था कि एक बच्चा टाट के स्कूल में पढ़ लिख कर बड़ा आदमी बन गया। खैर, जिसने पढ़ना हो वो तो जैसे तैसे पढ़ ही लेता है, लेकिन ये बात तो अच्छी नहीं ना कि स्कूल की इमारत ही ना हो। जाफराबाद में भी एक ऐसा ही स्कूल है जो पुराने दौर की याद दिलाता है। चलिए देखते हैं जाहिद अंजुम हमें इस स्कूल के बारे में मजीद क्या दिखा रहे हैं। बलोचिस्तान के इलाके जाफराबाद में एक प्राइमरी स्कूल ऐसा भी है जो गुज़श्ता 15 सालों से अपनी इमारत की तामीर का मुंतजिर है। यह मैदानी स्कूल कहाँ और दरसो तदरीस कैसे जारी है? यह किसी मैदान या खैमा बस्ती का मंजर नहीं बल्कि नौनिहालों को तालीम से आरास्ता करने वाले गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल गुलाम सरवर का है, जहाँ असातिज़ा, इमारत और यहाँ तक कि किसी साए के बगैर बच्चों को ज़ेवर तालीम से आरास्ता कर रहे हैं। जिले सदर मुकाम डेरा अलायार के वस्त में कायम ये प्राइमरी स्कूल मोहल्ले के बच्चों को तालीम देने के लिए 1996 में कायम हुआ, मगर 15 साल गुजरने के बावजूद यह स्कूल अपनी इमारत की तामीर के लिए हुक्काम बाला के इक़दामात और तवज्जो का मुंतज़िर है। आज तक जो कोई बिल्डिंग नहीं बनी। कई अफसरान आए, कई अफसरान जो चले गए, लेकिन हमारी बिल्डिंग की वही रही। हम धूप या सूरज के तपश की हिरारत में अभी बैठे हुए हैं। बिल्डिंग के हवाले से भी जो डीओ साहब था, यहाँ जो सबसे दरख्वास्त हमने दी, उन लोगों ने कहा कि हम आपको देंगे, लेकिन ताल कुछ भी नहीं। टोटल 4 टीचर हैं, 200 के लगभग जो है स्कूल की तादाद है, और अभी भी इंशाअल्लाह बढ़ रही है तादाद। बच्चे धूप में बैठे हुए हैं। इमारत और कमरों से बेनियाज मैदानी प्राइमरी स्कूल में 200 के करीब बच्चे और बच्चियां तालीम हासिल कर रही हैं, जिनके लिए 4 असातिज़ा भी तैनात हैं। मगर हुकूमत की जानिब से इमारत के अलावा पानी और दीगर सहूलियात तो खुजा, यहाँ खैमे भी गैर सरकारी तंजीम ने फराहम किए, तो तब बच्चों को साया नसीब हुआ। खुले आसमान और साया खुदाए जुल जलाल तले इन मासूम बच्चों को हुकूमत का साया कब नसीब होगा, इसका जवाब तो अरबाब इख्तियार ही बेहतर तौर पर दे सकते हैं। मगर तालीमी तरक्की के ख्वाब को शर्मंदाए ताबीर करने हुकामे वाला कब ख्वाब खरगोश से बेदार होंगे, इसके सब मुंतज़िर हैं। कैमरामैन साबिर के साथ जाहिद अंजुम बलोच, दुनिया न्यूज़, जाफराबाद। इस दुनिया में अच्छा बुरा काम करने वाले सभी लोग होते हैं, और जो अच्छा काम करते हैं ना वो तो होते ही बहुत कम हैं।
لیکن ایسے لوگ امید کی کرن بھی ہوتے ہیں، بالکل ایسے ہی جیسے اندھیری رات میں جگنو چمکتا ہے اور جگنو کی ننھی سی روشنی میں بھولے بھٹکے اپنا راستہ تلاش کرتے ہیں۔ خیر، بات ہو رہی تھی ان لوگوں کی جو بہت اچھا کام کر رہے ہیں، اور کوئی بھی موسم ہو، آندھی ہو، طوفان ہو، سردی ہو، گرمی ہو، یہ لوگ کسی بھی بات کی پرواہ کیے بغیر اپنا کام کرتے رہتے ہیں۔ کیا کہا؟ یہ کون سے لوگ ہوتے ہیں؟ بھئی بتا رہی ہوں نا، اتنی جلدی نہ مچایا کریں۔ تو یہ لوگ ہیں، خود ہی دیکھ لیں، پھر کہیں گے کہ میں تعریفیں کرتی جا رہی ہوں اور آپ کو کچھ دکھائی نہیں رہی۔ چلیں دیکھیں یہ رپورٹ۔ ہر شہر اور گاؤں کی ترقی کا انحصار وہاں رہنے والوں پر ہوتا ہے کہ وہ وہاں کی ترقی میں اپنا کتنا کردار ادا کرتے ہیں۔ اس کی ایک مثال تو ریسکیو 1122 ہے، جس نے پنجاب بھر میں اپنی کارکردگی کے بلبوتے پر مقام حاصل کیا۔ اسی طرح حافظ آباد میں ریسکیو 1122 نے بھی مقبولیت حاصل کی۔ گرمی ہو یا سردی، صبح ہو یا شام، ریسکیو 1122 کا ہر نوجوان جوش و جذبے سے سرشار ہو کر ایمرجنسی کو ختم کرتا دکھائی دیتا ہے۔ حافظ آباد میں ریسکیو 1122 کا قیام 13 مئی 2010 کو ہوا، جب ریسکیو 1122 کے نوجوانوں نے ایک بہتر انداز میں عوام کو طبی، حادثاتی اور ایمرجنسی سہولیات بروقت فراہم کی۔ چاہے دن ہو یا رات، چاہے آندھی ہو یا طوفان، چاہے حادثہ ہو یا زلزلہ، جو ہمارا باقاعدہ رسپانس ٹائم ہے وہ ودن 7 منٹ کا ہے۔ ہم نے چاہے وہ ڈسٹرکٹ حافظ آباد ہو، چاہے وہ لاہور ہو۔ 13 مئی سے لے کر آج تک ٹوٹل کالز 49,431 وصول ہوئی، جن میں سے ایمرجنسی کالز 2,150 اور انفارمیشن کالز 5,738، رانگ کالز 215 موصول ہوئی۔ ریسکیو 1122 کی روز بروز بڑھتی ہوئی مقبولیت ان نوجوانوں کا جوش و جذبہ کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ کیسر ندیم ساکی، دنیا نیوز، حافظ آباد۔ خوبصورت راستوں پر حسین ہم سفر کا ساتھ ہو تو خام خواہ میں دل کرتا ہے نا کہ یہ راستہ طویل سے طویل تر ہوتا جائے اور منزل آئے ہی نہ۔ ہاؤ لولی۔ اگر آپ نے ایسا کوئی لمبا سا سفر کرنا ہو تو آپ کوئٹہ کی ٹرین کی ٹکٹ لے لیں۔ کوئٹہ کی ٹرین 5 گھنٹوں کا سفر 15 گھنٹوں میں کراتی ہے۔ اب جن کے پاس ٹائم ہے اور جو لمبے سے سفر سے لطف اندوز ہونا چاہتے ہیں، ان کے لیے ہمارا مشورہ یہی ہے کہ وہ فوراً سے پہلے کوئٹہ کی ٹرین پر سفر کریں۔ لیکن ان بیچارے مسافروں کا کیا جنہوں نے جلد از جلد اپنی منزل پر پہنچنا ہوتا ہے؟ بھئی ایسے حالات سے نمٹنے کے لیے فی الحال میرے پاس تو کوئی آئیڈیا نہیں رہا۔ جہانگیر سے پوچھ لیتے ہیں، شاید وہ کچھ بتا دیں۔ یوں تو ریلوے کا محکمہ ملک بھر میں تباہی کے دہانے پر پہنچ چکا ہے، مگر بلوچستان میں یہ صورتحال خاصی گمبھیر ہو چکی ہے۔ محکمہ عوامی سہولیات اور آرامدہ سفر کو یقینی بنانے کے لیے کوئٹہ سے سبی تک کا 5 گھنٹے کا سفر صرف 15 گھنٹوں میں طے کرواتی ہے۔ پر آس پاس آپ دیکھ سکتے ہیں لوگوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ ہماری حکومت سوئی ہوئی ہے، یہ کس دن جاگے گی؟ اللہ کے واسطے اب تو آنکھیں کھول لو، یہ عوام اب رونے پر آ گئی ہے۔ پہلے ستیلی ماں جیسا سلوک کیا جا رہا ہے، پہلے 8 ٹرینیں چل رہی تھی، اب ٹوٹل 4 ٹرینیں ہیں۔ اب حکومت ان کے لیے بھی بہانے بنا رہی ہے۔ صوبے میں اندرون ملک ٹرین سروس چلانے کے لیے محکمے کے پاس 20 سے زائد انجن دستیاب ہیں، جن میں سے صرف 4 کارآمد ہیں۔ کارآمد بھی ایسے کہ 25 کلومیٹر کا سفر طے کرنے کے بعد اس انجن کو اپنے ہی جیسے 2 مزید انجنز کی ضرورت پڑ جاتی ہے۔ ان مسائل کو دیکھتے ہوئے صوبائی حکمرانوں نے ریلوے کی بہتری کے لیے اچھی تجاویز بھی دی ہیں۔ اس تمام صورتحال پر عوامی شکایات اور مسائل کے خاتمے کے لیے جب بھی ریلوے انتظامیہ سے رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی تو انتظامیہ نے واضح موقف دینے کے بجائے ٹال مٹول سے ہی کام لیا۔ ناقص انجن، فیول کی کمی اور کرپشن جیسے محرکات کو دیکھتے ہوئے اس امکان کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا کہ عنقریب ریلوے انتظامیہ کوئلے سے چلنے والے ان انجنز کا دوبارہ استعمال کرنے پر مجبور ہو جائے گی۔ کیمرہ مین غضنفر الوی کے ساتھ محمد جہانگیر، دنیا نیوز، کوئٹہ۔ اور اب بھلا کون سا وقت ہو گیا ہے؟ یس یو رائٹ، اب وقت ہے تھوڑے سے انتظار کا، کیونکہ ہمیں چھوٹی سی بریک جو لینی ہے تو بریک لیتے ہیں، لیکن بریک پہ جانے سے پہلے دیکھتے جائیں وہ تصویر جسے آپ کو پہچاننا ہے اور ہمیں بتانا بھی ہے۔ تو آپ دیکھیں، ہم ملتے ہیں بریک کے بعد۔